अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। माशाअल्लाह, एक बहुत ही मुख्तसर सा मेरे तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों के लिए मेरी तरफ से एक मैसेज आप तमाम तक पहुंचाना चाहता था। एक मुसलमान होने की हैसियत से मैं और मेरे तमाम मुसलमान भाई बहन बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि हमारी कामयाबी, हमारे जान की, हमारे माल की, हमारे ईमान की हिफाजत सिवाय अल्लाह रब्बुल आलमीन के कोई भी नहीं कर सकता। ऐसी हालत में मैं मेरे तमाम भाइयों और बहनों को एक छोटा सा मशवरा देना चाहता हूं और मुझे यकीन है मेरे भाइयों और बहनों को ये मेरा मशवरा बहुत पसंद आएगा और बहुत आसान है, जिससे कि हम हमारे अल्लाह रब्बुल आलमीन की इंशाअल्लाह मदद हासिल कर सकें। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि आप लोग अगर कुरान और हदीस का मुतालिया करें, और खास तौर पर इसमें मैं नाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह का लेना चाहूंगा, जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन अहादीस को जमा किया जिसमें प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैरात, चैरिटी की फजीलत का जिक्र किया, यानी खैरात देने से जो फायदे हैं उसका जिक्र किया। और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे जो अहादीस को इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने जमा किया, उन्होंने फरमाया कि ऐसे लगभग 50 से ज्यादा अहादीस हैं जिसमें प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को खैरात पर उभारा है। लिहाजा उन्होंने कहा कि इन 50 अहादीस में जब उन्होंने रिसर्च किया, तहकीक की कि सबसे छोटी फजीलत क्या है, तो आप जानते हैं उन्होंने क्या कहा? उन्होंने फरमाया कि अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम अहादीस में सबसे छोटी फजीलत खैरात के लिए जो हदीस में मिली वो ये थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों के गुनाहों से जो नाराज और गुस्से में होते हैं, अल्लाह का वो बंदों पर गुस्सा ठंडा हो जाता है। माशाअल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, हम सब जानते हैं कि हम सब के, मैं, आप, हम सब मुसलमानों के आमाल आज अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक नहीं है। लिहाजा मेरी गुजारिश है आप लोगों से, आप लोग तय कर लीजिए, मेरा हर मुसलमान भाई, हर मुसलमान बहन, ऐसी मुसलमान बहनें जो अपने घरों के बाहर अगर ना निकलती हो तो वो भी तय कर लें कि किसी सूरत अपने घर के मर्द हजरात को, आपके वालिद को, आपके शौहर को, आपके भाई को आप अपनी तरफ से 1 रुपया सही, रोज का 1 रुपया सही, और मेरे भाइयों से गुजारिश है आप लोग भी 1 रुपया ही सही, लेकिन अगर आपकी इस्तिताअत 10 रुपए की है रोज के, अगर आपकी इस्तिताअत रोज 50 रुपए की है, आपकी इस्तिताअत रोज 100 रुपए की है, तो इसको आप रोज का मामूल बनाइए और मुस्तहिक गरीब को, ये प्रोफेशनल भिखारियों को नहीं जो चौरस्तों पर मिल जाते हैं, हर होटल के बाहर मिल जाते हैं, बल्कि अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का एक बड़ा प्यारा कौल है। अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि तुम जब खैरात करते हो तो तुम्हारी असली खैरात वो नहीं है कि जब तुमसे कोई मांगने वाला जरूरतमंद मांगे और तुम उसको खैरात कर दो, क्योंकि जब मांगने वाला तुमसे मांगता है तो दरअसल वो अपनी इज्जत तुम्हारे पास गिरवी रख देता है। तुम्हारी असल खैरात तो वो है कि तुम ढूंढो और ढूंढ कर मुस्तहिक हो खैरात करो। तो आप लोगों से गुजारिश है, आप लोग तय कर लीजिए, हम घर नहीं लौटेंगे जब तक किसी एक अल्लाह के मुस्तहिक बंदे को हम खैरात ना करें। और जब आप खैरात दें तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह इंसान, सूरह नंबर 76 कि आप जब आयत नंबर 9 से लेकर, बल्कि आयत नंबर 6 से लेकर 15 तक पढ़ते हैं, तो इन आयतों में अल्लाह ने खैरात करने वाले मोमिनों का तज़किरा किया और फरमाया कि जो मेरे मोमिन बंदे हैं, जब वो किसी गरीब को खाना खिलाते हैं, जब वो किसी भूखे को खाना खिलाते हैं, जब किसी गरीब को खैरात करते हैं, तो उनको खैरात करने के बाद, खाना खिलाने के बाद उनसे कहते हैं कि हमने तुमको नहीं खिलाया, हमने तुम्हारी मदद नहीं की, बल्कि अल्लाह ने मदद की। तो मामूल बनाइए कि जिसके हाथ में आप खैरात दें उसकी जुबान से बोलने लगाइए कि अल्लाह ने दिया, बिस्मिल्लाह कहने लगाइए उससे इंशाअल्लाह, और उसको खैरात कीजिए और दिल में नियत कर लीजिए कि अल्लाह मैं बहुत गुनहगार हूं, लेकिन आपकी मखलूक पर मैं रहम कर रहा हूं,
لہٰذا آپ مجھ پر رحم کیجئے، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دیجئے اور یہ حالات میں میری مدد کیجئے۔ اسی طرح جب آپ صحیح بخاری پڑھتے ہیں تو پیارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ جانتے ہیں کیا فرمایا؟ صحیح بخاری جلد نمبر 8 کی تقریباً 4 احادیث ایسی ہیں جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اگر تم لوگ چاہتے ہو کہ تم لوگ خوب مالدار بنو اور خوشحال زندگی میں رہو تو 2 کام کرو۔ ایک، تمہارے جو رشتے ہیں آپس کے، یعنی جو تمہاری رشتہ داریاں ہیں ان کو جوڑ کر رکھو، ان کو ٹوٹنے مت دو۔ اگر کوئی تم سے ناراض بھی ہو جائے تم اس کے ساتھ پھر بھی اچھا سلوک کرو۔ اور دوسرا، خیرات کرو۔ یہ 2 چیزوں کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تم کو دولت سے نوازیں گے اور تمہاری زندگی کو خوشحال رکھیں گے۔ اور ساتھ میں میری آخری بات، ایسا نہ ہو قیامت کے دن کہ اللہ رب العالمین اس سرزمین ہندوستان کے 20 سے 30 کروڑ مسلمانوں کو کٹ گھیرے میں قیامت میں ٹھہرا دے اور پوچھے کہ تم لوگ 20 سے 30 کروڑ تھے لیکن پھر بھی میرا ایک گھر اس زمین پر شہید ہوا اور تم لوگ اس کے لیے کچھ نہ کر سکے۔ لہٰذا اگر اس محشر کے اللہ کے سوال سے بچنا ہے تو اللہ سے توبہ کریں، گڑ گڑا کے توبہ کریں کہ اے اللہ ہماری کمزوریوں کے لیے ہم کو معاف فرما دیجئے، اور اے اللہ آپ ہماری مدد کیجئے کہ ہم مسجدوں کو آباد کرنے والے بنیں اور ساتھ میں آپ کے مسجدوں کی حفاظت کرنے والے بنیں۔ لہٰذا جو ہو گیا اس کے لیے تو ہمارے قائدین، ہمارے علماء، ان کو معلوم ہے کہ وہ قوم کے لیے کیا فیصلے سناتے ہیں جس پر قوم عمل کرے گی، لیکن جو ہو گیا ایک عام مسلمان کی حیثیت سے میں میرے بھائی اور بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں، جب کبھی آپ لوگ جمعے کی نماز کو جاتے ہیں آپ کے گھر کے ہر فرد کی طرف سے ایک ہفتے میں ایک حصہ کچھ جمع کیجئے، مال کا 1 روپیہ ہی صحیح۔ ایک بچہ آپ کے گھر میں اگر 2 لوگ ہیں 3 لوگ ہیں تو ہر ایک کی طرف سے 1 روپیہ جمع کیجئے۔ ہر جمعہ کو جس جمعہ کو آپ جس مسجد میں نماز پڑھتے ہیں اس اللہ کے گھر کے لیے وہ ایک حصہ ہر جمعے کی نماز پڑھنے والا اپنے پاس اسٹوڈنٹ ہے تو وہ خاص طور پہ جمع کرے کہ مجھے اللہ کے گھر کے لیے اس جمعے کو دینا ہے۔ اس طرح دینا شروع کیجئے، ہو سکتا ہے کہ اللہ ہم پہ قیامت میں رحم کھا جائے اور اس سوال سے ہم کو چھوڑ دے۔ اور اس کے ذریعے آپ سوچئے کہ ہر ہفتہ اگر آپ ایک چھوٹے حصے سے اللہ کے گھر کی مدد کریں گے تو کیا اللہ ہمارے سب سے زیادہ حیادار نہیں ہے؟ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا کہ سب سے حیادار اللہ تعالیٰ ہے؟ ماشاءاللہ سوچئے اس کے بدلے میں اللہ ہم کو جنت میں کیسے گھر بنا کے دیں گے۔ اللہ کے گھر کے لیے ہر جمعہ کوئی بڑا اماؤنٹ نہیں، 1 روپیہ صحیح، 10 روپے صحیح، لیکن پابند ہو جائیے ہر جمعہ میں کسی طرح بھی جس مسجد میں جس اللہ کے گھر میں نماز پڑھتا ہوں اس اللہ کے گھر کے لیے میری طرف سے ایک تعاون ہر جمعے کو 1 روپے کا، 5 روپے کا یا 10 روپے کا رکھوں گا۔ یہ 2 کاموں پر توجہ دیجیے، ایک ہر ہفتے میں 1 مرتبہ اللہ کے گھر کو دینے کا، اور روزانہ کسی ایک غریب مستحق کو دیے بغیر گھر نہیں لوٹنے کا۔ اور اگر اس سے زیادہ آپ کرتے ہیں تو آپ بڑے خوش نصیب ہیں کہ جو چیز اللہ نے آپ کو دی ہے آپ اس میں سے جب دوسروں کو دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اور دینا شروع کرتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ یہ میری اپیل مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ میرے کئی بھائیوں اور بہنوں کو مدد کرے گی اللہ کے راستے میں خیرات کرنے کے لیے اور اللہ کے رحم کے مستحق ہونے، اپنے آپ پر اللہ کے غضب کو دور کرنے کے لیے اور اللہ کی توفیق سے، اللہ ہی کی مدد سے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے بننے کے لیے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔